बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज फ़ादर्स डे है, वालिद से मोहब्बत के इज़हार का आलमी दिन। इस दिन के मौके पे हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि अपने वालिद से गले मिले, उससे अपनी मोहब्बत, अपने जज्बात, अपने उस ताल्लुक़ का इज़हार करे, उनकी गैर मामूली ख़िदमात, उनके इस जज्बाती लगाव का उनको एहसास दिलाए कि हमारे दिलों में उनकी क्या अहमियत है। ये दिन बड़े अहम होते हैं, याद दहानी का बाइस बनते हैं। वैसे तो इस तरह के रिश्तों में मोहब्बत इन दिनों की पाबंद नहीं होती, लेकिन इंसानों की याद दहानी के लिए ये दिन उनको जगाते हैं और एक माहौल पैदा करते हैं कि जिसमें आलमी सतह पर उस रिश्ते की हसासियत और उस ताल्लुक़ को नुमायाँ किया जाए। मेरी बदकिस्मती है कि मेरे वालिद साहब यहाँ इस वक्त अमेरिका में मेरे पास तो नहीं हैं, वो दूर पाकिस्तान में हैं। तकाज़ा तो ये था कि उनकी खिदमत में हाज़िर होते और उनसे ये अर्ज़ करते कि हम आपसे गैर मामूली मोहब्बत करते हैं, आपकी गैर मामूली ख़िदमात हैं और अपने ताल्लुक़ का इनसे बराह रास्त इज़हार करते हैं। लेकिन ये फ़ासलाती रब्तो निज़ाम अब बन गया है, तो सोचा क्यों ना इसी के ज़रिए उनको भी पैगाम पहुँचाया जाए और दुनिया को भी ये बताया जाए कि जो मेरे वालिद हैं उनकी किस कदर गैर मामूली ख़ूबियाँ और ख़िदमात हैं, जिसकी वजह से मेरा सर हमेशा उनकी अज़मत के आगे झुका रहता है। 3 चीज़ें हैं जब मैं पलट के अपनी ज़िंदगी को देखता हूँ। मुख्तसर सी अभी इब्तदाई ज़िंदगी है, 25-30 साल गुज़रे हैं इसमें, लेकिन 3 चीज़ें हैं जो मुझे अपने वालिद साहब की महसूस होती हैं। और जब से मैं ख़ुद वालिद बना, मेरे यहाँ हाल ही में बच्चों की पैदाइश हुई, तो उसके बाद से ये जज्बात और ये एहसासात ज़्यादा नुमायाँ हो के सामने आए। उससे पहले इस कदर वाज़े नहीं थे और उनकी सेक्रीफाइस और उनकी जो कुर्बानियाँ हैं उसका भी अंदाज़ा तभी हुआ कि जब हम ख़ुद वालिद बने। तो वो 3 खूबियाँ जो मुझे लगा जिनको नुमायाँ करना चाहिए और बिलखुसूस उन नए वालिदैन को बशमूल मेरे ये पैगाम देना चाहिए है कि उनको ज़िंदगी में अपनाएं, तो उससे औलाद पर किस कदर मुस्बत और गैर मामूली असरात मुरतब होते हैं। पहली चीज़ जो मैंने हमेशा अपने वालिद साहब के साथ अपने ताल्लुक़ में महसूस की वो ये थी कि उनमें बर्दाश्त का गैर मामूली मादा है। वो चीज़ों को बर्दाश्त करते हैं। मैं अपनी फ़िक्री सफ़र की रुदात को देखता हूँ, अपने जो जवानी के जज्बात का उभार होता है उसको देखता हूँ। हर जगह मुझे एक चीज़ नज़र आती है कि उनके अंदर बर्दाश्त का गैर मामूली मादा है। उन्होंने मेरे इख्तलाफ़ राय को, मेरी किसी दर्जे में कह लीजिए कोताहियों को, बदतमीज़ियों को, एक वक्त आता है हर नौजवान पे जब ख़यालात में आज़ादी पैदा होती है, नए नए फ़िक्र फ़लसफ़े वो पढ़ रहा होता है, तो उसका इज़हार भी नुमायाँ होता है वालिदैन के साथ, ख़ास तौर पे टीन एज में। तो मुझे ये महसूस होता है कि मैंने अपने उस इख्तलाफ़ात को बहुत आखिरी हदूद में जाकर उनके साथ उसका इज़हार किया और बहुत बबांगे दोहल, डंके की चोट पर उसका इज़हार किया, बड़े दलाइल के साथ इज़हार किया। लेकिन उनके यहाँ से किसी रेजेंटमेंट का सामना नहीं हुआ, उनके यहाँ से हमेशा बर्दाश्त और तहम्मुल का सामना हुआ। ये जो बर्दाश्त और तहम्मुल थी, इसने मुझ पर भी कुछ अरसे बाद मेरी गलतियों को वाज़े कर दिया। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि कुछ फ़लसफ़ा, कुछ तारीख़, कुछ अदब, कुछ मज़हबियात की दुनिया से जब आशनाई हुई तो बहुत सारे ऐसे इख्तलाफ़ात थे जो बड़े नुमायाँ पहलुओं के साथ मैंने उनके सामने रखे और मुझे लगता है कि अगर कोई और वालिद होते तो वो उसको उस तरह बर्दाश्त ना कर पाते, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें थीं जो उनकी शख्सियत पे तनकीद थी, उनके अफ़कार पे तनकीद थी, उनके रवैये, उनके तरीक़ाकार पे तनकीद थी। उन्होंने बड़ी खंदा पेशानी के साथ, बड़ी वुस्सत ज़रफ़ी के साथ उसको बर्दाश्त किया। तो उनके लिए मैं दुआ भी करता हूँ और शुक्रगुज़ार भी हूँ कि उन्होंने मेरे इस इख्तलाफ को हमेशा बर्दाश्त करके मुझे भी ये पैगाम दिया कि मैं अपनी बात का इज़हार करूँ बग़ैर किसी खौफ और ख़तरे के। और वक्त के साथ साथ मुझ पर आपसे आप ये नुमायाँ हो गया कि मेरा वो इख्तलाफ किसी हद तक दुरुस्त नहीं भी था। तो जो पहला सबक मेरे वालिद साहब ने मुझे दिया, मैं चाहता हूँ कि दुनिया को भी बताऊँ कि हम अगर बतौर वालिद इस सोसाइटी में खड़े हुए हैं, बच्चे हमसे इख्तलाफ़ करेंगे और एक वक्त आता है कि जब वो हमसे ज़्यादा बोलना सीख जाते हैं, उनके पास ज़्यादा मालूमात होती है, वो ज़्यादा अप टू डेट होते हैं, तो उस मौके पर उनको स्पेस दें, उनके इख्तलाफ को स्नप न करें और उनके रद्द-ए-अमल की कैफ़ियत कुछ जवानी में पैदा हो जाती हैं उसको भी मैनेज करें। आप ये देखेंगे कि वक्त के साथ साथ वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। दूसरी चीज़ जो वालिद साहब की गैर मामूली कंट्रीब्यूशन है ज़िंदगी में, वो ये है कि उन्होंने गैर मामूली एतमाद दिया, ट्रस्ट किया।
اندھا ٹرسٹ کیا ایک طریقے سے، اور اس کا آغاز انہوں نے بچپن سے کیا، یعنی سیلف امپاورمنٹ کا طریقہ انہوں نے اختیار کیا کہ بچے کو اعتماد دیا جائے تو وہ صحیح ڈیسیجنز تک پہنچتا ہے۔ مجھے یاد ہے، میں واقعہ کبھی نہیں بھولتا، چھوٹے سے تھے تو مجھے انہوں نے افطار دیا کہ ساتھ والے گھر میں جا کر دے آؤ۔ تو میں جب گھر سے نکلا تو مجھے ایک اور ہمارے پڑوسی آتے ہوئے نظر آئے، اور ان کے بارے میں مجھے یہ علم ہوا تھا کہ ان کی بیگم اور ان کے بچے کہیں سفر پہ جا چکے ہیں۔ تو میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ جن کے گھر ابو نے بھیجا ہے وہ تو کھا ہی لیں گے، ان کے گھر تو پک ہی رہا ہے، میں کیوں نہ ان کو ابو کی طرف سے افطار دے دوں۔ تو اس وقت ایک ڈر بھی لگا، لیکن میں نے وہ فیصلہ کر لیا اور وہ افطار بجائے ان کو دینے کے ان کو دے دیا۔ میں نے کہا یہ آپ کے لیے بھجوایا ہے، اور میں نے گھر پہ آ کر تھوڑے سے ڈرے ہوئے الفاظ میں والد صاحب کو یہ بتایا، اور میں نے سوچا کہ شاید اب ڈانٹنا پڑ جائے کہ بھیجا کسی اور کے لیے تھا۔ تو مجھے غیر معمولی تحسین اور غیر معمولی ستائش جو ہے وہ میری منتظر تھی۔ اس سے میرے اندر ایک جذبہ پیدا ہوا، وہ خود مختاری کا جذبہ تھا، وہ آزادانہ فیصلہ لینے کا جذبہ تھا۔ اور پھر آپ یقین جانیں کہ زندگی کے ہر موڑ پہ یہی آزادی، یہی اعتماد کا اظہار تھا جو انہوں نے مجھ پہ کیا۔ اور پھر میری اسکول کی تعلیم ہو، کالج کی تعلیم ہو، اس کو ترک کر کے مدرسہ جانا ہو، مدرسہ چھوڑ کے ملیشیا جانا ہو، امریکہ جانا ہو، کینیڈا، کہیں بھی میں گیا ہوں تو ان کی طرف سے شادی کے فیصلے ہوں، 10 اور زندگی کے عملی فیصلے تھے، ان میں غیر معمولی اعتماد مجھے دیا۔ یہاں تک کہ جب میں مذہب کی طرف آیا، جو ہماری رسمی تعلیم تھی اس کو چھوڑ کے، اس میں بھی ان کو اتنا اعتماد تھا کہ مجھے پورا اختیار تھا کہ میں جس مسلک کا چاہوں مدرسے کا انتخاب کروں، اور میں جو مباحث جن سے میری دلچسپی ہے ان کو پڑھنا چاہوں تو میں پڑھوں۔ تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ یہ غیر معمولی اعتماد جب آپ بچوں کو دیتے ہیں تو اس سے بچوں میں بھی ایک، جس کو آپ کہتے ہیں، جذبہ پیدا ہوتا ہے اپنے والد کے اعتماد کے تعلق کو ٹھیس نہ پہنچانے کا۔ تو الحمدللہ اب تک جو تھوڑی بہت زندگی گزری اس میں ان کا اعتماد تھا، تو کبھی ہم نے نہ سگریٹ کو ہاتھ لگایا، یعنی ان کو یہ اعتماد ہے کہ ان کے بچے کم سے کم یہ کام نہیں کریں گے۔ تو اللہ کا شکر ہے، اللہ ہمیں اس پہ دوام استمرار دے۔ لیکن باقی والدین کو بھی میں کہوں گا کہ بچوں پر اعتماد رکھیں، یہ اعتماد ہوگا تو ان کے اندر وہ جذبہ پیدا ہوگا کہ اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچائیں۔ لیکن اگر آپ تاڑنے والی نظر رکھیں گے اور ان کے اوپر ایک طریقے کے محاسبے کی نظر رکھیں گے تو ظاہر میں بھلے اعتماد ہو، لیکن باطن میں کیا کیا کچھ ہو جاتا ہے وہ بچے ہم خود جانتے ہیں۔ تو یہ دوسری خوبی ان کی۔ تیسری خوبی، اور وہ بہت نمایاں خوبی جو عام طور پہ عمر کے گزرنے کے ساتھ ساتھ مدھم پڑتی جاتی ہے لیکن ان میں وہ اور روشن ہوئی، وہ یہ تھی کہ علم کے سچے مسافر بنیں، نئے خیالات کو ویلکم کریں، قائم شدہ تصورات کو ری تھنک، ری لرن اور ری کنسٹرکٹ کرنے کا جو مادہ ہے یہ عمر کے ساتھ ساتھ بہت مدھم ہو جاتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے ہمارے مذہبی افکار میں، خود وہ ایک خاص مذہبی خانوادے سے اٹھے ہیں، ان کی خاص ایک مذہبی حیت اور مذہبی تعلیم اور تربیت ہے، لیکن ہمیشہ ان کو جس چیز پر میں نے متنبع پایا وہ یہ تھا کہ صحیح بات، سچی بات، استدلال پہ مبنی بات جہاں سے آتی ہے اس کو قبول کیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں بھی یہ اعتماد ملا کہ ہم بھی اپنے قائم شدہ تصورات سے آگے بڑھ کے ہر نئے خیال کو میرٹ کی بنیاد پر اس کا جائزہ لیں۔ تو یہ 3 خوبیاں ہیں جو میرے والد صاحب میں نے بہت نمایاں طور پر پائیں، اور میں چاہتا ہوں کہ میں اس کے لیے ان کا شکریہ بھی ادا کروں، اور لوگوں سے بھی درخواست کرتا ہوں ان کی صحت، ان کی عمر، ان کے معاملات میں برکت کی دعا کریں، خود بھی دعاگو ہوں، اور آخر میں وہ لوگ جو نئے والدین بنے ہیں مجھ جیسے، ان کو بھی یہ تلقین کرتا ہوں اپنے آپ کو سب سے پہلے کہ وہ بھی ان 3 نمایاں چیزوں کو اپنے اندر اجاگر کریں، اور اس سے جو اولاد کے ساتھ والد کا تعلق ہے وہ بہت مضبوط اور مستحکم ہوگا۔